आज इंशाल्लाह हम सूरह जिलजाल का मुताला करेंगे। और ये 99वीं सूरह है कुरान पाक की। एक सेकंड बस मैं। अच्छा, ओके। अम, तो एक मिनट दीजिएगा जी, मेरे ख्याल है वो बंद हो गई है पावर पॉइंट। माजबी शायद आप, हाँ ठीक है, सही है। तो सूरह जिलजाल का मुताला इंशाल्लाह आज हम करेंगे। सूरह जिलजाल जो है वो सूरह आदियात के साथ इसका जोड़ा है। सूरह जिलजाल और सूरह आदियात जो है दोनों सूरतें अपने मजमून के लिहाज से जोड़ा है। इनमें जो मुखातिब हैं वो कुरैश के सरदार हैं बुनियादी तौर पे। और ये सूरह भी उम्मुल कुरा मक्का में हिजरत से कुछ पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत के मरहला इत्माम हुज्जत में नाजिल हुई। पहली सूरह क़यामत की जिस सूरत हाल से कुरैश को मुतनब्बे करती है, दूसरी में उसी के हवाले से उनके उस रवैये पर उन्हें खबरदार किया गया है जो अपने ऊपर खुदा की बेपनाह अनायतों के बावजूद वो उसके मामले में इख्तियार किए हुए थे। तो आज जो हम पहली सूरह पढ़ेंगे, सूरह ज़िलज़ाल, इसका मौजू जो है कुरैश को मुतनब्बे करना है कि क़यामत के बारे में वो किसी गलत फहमी में न रहें। उस दिन कोई चीज़ भी खुदा से छुपी न रहेगी। छोटी बड़ी हर नेकी और बुराई पूरी कतईयत के साथ इंसान के सामने आ जाएगी। ये सूरह ज़िलज़ाल का ओवरऑल मौजू है। सूरह आदियात जो है, जो उसकी जोड़ा सूरह, उसका मौजू ने इस हकीकत से खबरदार करना है कि उनके गिरदो पेश में हर तरफ लूट और बदअमनी फैली हुई है। हम देखेंगे कि सूरह आदियात में अल्लाह ताला घोड़ों का जिक्र करता है, जिस तरह वो हमला करते हैं। और वो तो एक तरह से उनको बताया गया कि उनके गिरदो पेश हर तरफ लूट और बदअमनी है। और ये महज हरम से उनका ताल्लुक है, जिसकी बिना पर वो इस माहौल में अमन से रह रहे हैं। इस चीज़ को हम पिछली कुछ सूरतों में, सूरह कुरैश में और उससे मुंसलिक जो सूरतें थी उनमें हम देख चुके हैं कि हरम की क्या हैसियत थी। उसकी वजह से कुरैश की जो अरब पूरे में हैसियत थी वो बुनियादी तौर पर हरम की वजह से थी। और उनको किस तरह राहदारियों पे तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता था और बाकी सब चीज़ें थी। तो हक तो ये था कि खुदा की जो नेमतें इस घर के तुफ़ैल उन्हें हासिल हैं, उन पर वो उसका शुक्र अदा करते हैं। लेकिन इसकी बजाय जो रवैया उन्होंने इख्तियार कर रखा है, उन्हें सोचना चाहिए कि उसके साथ उनका अंजाम अंजाम क्या होगा। तो आज की सूरह पे चलते हैं। इसमें तीन चीज़ें अलबत्ता सूरह शुरू करने से पहले हम समझ लेते हैं कि क़यामत के बाब में जो मुनकरीन के बड़े मुगालते तीन थे। एक, वो ये समझते थे कि ये ज़मीन व आसमान भला धर्म भरम किस तरह हो सकते हैं। तो अगर आप एक तो ये मुनकरीन का अपना मुगालता भी था, वो ये समझते थे कि इतनी बड़ी वसी और ही ज़मीन और आसमान जो है वो दरम बरम कैसे हो सकते हैं। ये मुगालता सिर्फ उनको नहीं, बल्कि अगर आप फ़लसफ़ियों के यहाँ देखें तो उसमें जो मटेरियलिज्म की जो, बल्कि रियलिज्म या सॉरी आइडियलिज्म जो फ़लसफ़ा है, ये पुराने पुराने जितने भी फ़िलासफ़ा थे या फ़िलासफ़र्स थे, उनके यहाँ भी ये तसव्वुर पाया जाता था। यानी मटेरियलिज्म जो कि इवेंचुअली अब साइंस में बदली है, उनके यहाँ भी जो बुनियादी उनका जो प्रेमिस था वो यही था कि ये दुनिया अज़ल से और अबद तक रहेगी। तो मटेरियलिज्म को धचका उस वक्त लगा जब साइंस ने ये दरियाफ्त कर लिया कि बिग बैंग से दुनिया का आगाज़ हुआ और दुनिया एक अपने इख्तिताम की तरफ भी जा रही है। तो ये उनके यहाँ भी तस्वर था। विद द टाइम जो चेंज हुआ, फिर उसके साथ बाद जो जो आइडियलिज्म है, मिसालियत पसंदी जिसे कहते हैं, उनके यहाँ दूसरे तरीके से इस तरह की चीज़ भी पाई जाती है। हालांकि जो बड़े कुछ फिलोसफर्स हैं, प्लेटो है, अफलातून जिसे कहते हैं, या सोक्रेट्स हैं, वो मुख्तलिफ पहलुओं से देखते हैं कि भाई दुनिया का इख्तिताम या इंसान का इख्तिताम कैसे होगा। और उसके यहाँ उनके यहाँ भी फिर नए जन्म की के तस्वुरात भी हैं और इस तरह की बाकी चीज़ें। लेकिन कहने का मकसद ये कि ज़मीन और आसमान के दरम बरम होने के लिहाज से ये मुगालते मौजूद थे। कुरान पाक में मुनकरीन हो या फिलासफर्स हो, सब की गलतियों को खूबी से उसको उनको दुरुस्त किया।
दूसरा ये कि इंसान के तमाम अक़वाल व अफ़आल का भला कोई अहाता कर सकता है कि उनका हिसाब करने बैठे। यानी कि तमाम इंसानों का हर तरह के उनके अमाल, उनके अफ़आल, उनकी नीयतें, उनकी तमाम चीज़ों का अहाता कौन कर सकता है। ये दूसरा मुगालता उनके यहाँ मौजूद था। तीसरा है कि अगर ये बातें मुमकिन भी फर्ज कर ली जाए, जब भी खुद उनके लिए कोई अंदेशा नहीं है, और वो ये समझते थे कि वो तो बच जाएंगे क्योंकि उनके शुरका जो हैं अपनी सिफारिश से उनको हर आफत से बचा लेंगे। और हम ये जानते हैं कि ये तस्वुर अब भी मुसलमानों के यहाँ भी और ईसाइयों के यहाँ या मुख्तलिफ जो मज़ाहिब हैं उनके यहाँ ये पाया जाता है कि उनको सिफारिश से बचा लिया जाएगा और उनको खुदा के यहाँ बड़े बड़े दर्जे दिलवाएंगे। उनके ये मुगालते इसलिए भी थे कि वे समझते थे कि इस दुनिया में अगर अल्लाह का फजल है उन पे, उनके बेटे हैं, उनके उनके पास मालो दौलत है, कबाइल की सरदारी है, तो ये कैसे हो सकता है कि अल्लाह ताला यहाँ पे उनको दे रहा है तो वहां पे ना दे। तो अगर वो यहाँ पे अल्लाह ताला उनको नेमतों से नवाज रहे तो इसका मतलब अल्लाह ताला उनसे खुश है। इसीलिए आखिरत में भी अल्लाह ताला उनको कुछ नहीं कहेंगे। तो ये तीन मुगालते थे। इस सूरह में अल्लाह ताला ने तीनों मुगालतों को दुरुस्त किया है। तो सूरह की तरफ चलते हैं। साथ भी अगर आप अरबी इसका मतन पढ़ दें तो मैं इंशाल्लाह पढ़ा। जी अच्छा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अथक़ालहा व क़ालल इंसानु मा लहा यौमइज़िन तुहद्दिथु अख़बारहा बिअन्न रब्बक अवहा लहा यौमइज़िन यस्दुरु अन्नासु अश्तातन लियुरौ अअमालहुम ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره जजाकल्लाह। जब जमीन हिला दी जाएगी जिस तरह उसे हिलाना है, और जमीन अपने सब बोझ निकाल कर बाहर डाल देगी, और इंसान कहेगा इसको क्या हुआ, उस दिन वो अपनी सब कहानी कह सुनाएगी, इसलिए कि तेरे परवरदिगार ने उसे ईमा किया होगा। उस दिन लोग अलग अलग निकलेंगे, इसलिए कि उनके अमाल उन्हें दिखाए जाएं। फिर जिसने जर्रा बराबर भलाई की है वो भी उसे देख लेगा, और जिसने जर्रा बराबर बुराई की है वो भी उसे देख लेगा। तो ये तर्जुमा है पूरी सूरा का। हम इसमें अब एक एक आयत पे समझने की कोशिश करते हैं कि क्या मतलब है। कि इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, जब जमीन हिला दी जाएगी जिस तरह उसे हिलाना है। अब यहाँ पे जो इज़ा से किसी चीज़ का जब बयान किया जाता है तो मकसूद उसकी याद दहानी होती है। यानी उस वक्त को याद रखो, उस दिन से होशियार रहो जबकि ऐसा ऐसा होगा। तो इज़ा का लफ्ज़ जब शुरू में कहा जाता है तो उससे ये मकसूद होता है कि इंसान को बताया जाए कि वो याद रखो उस दिन को कि वो आने वाला है, उस दिन से होशियार हो जाओ। यानी मुतनब्बे करना या याद दहानी करवाना। यानी इसका मतलब यह है कि ज़मीन जैसे कुर्रा अजीम के साथ तुम्हारे तसव्वुरात से माफूक ये हादसा जिस तरह पेश आना चाहिए उसी तरह पेश आएगा। यानी जो कहा है कि ज़मीन हिला दी जाएगी जिस तरह उसे हिलाना है, इसको आप एक और तरीके से अगर बयान करें तो इसका होगा कि जिस तरह हिलाने का हक होता है। यानी जब हम कहते हैं ना कि उसने ये काम ऐसे किया जिस तरह करने का हक है, तो अल्लाह ताला ने ये बताया कि ज़मीन ऐसे हिला दी जाएगी जिस तरह उसे हिलाना चाहिए, या जो उसके हिलाए जाने की इंतहाई मुमकिन शिद्दत हो सकती है। ये उसको बयान अल्लाह ताला ने किया कि क़यामत जब आएगी तो ये ज़मीन, बल्कि ये कुर्रा अजीम जो है, पूरे का पूरा कायनात जो है, अल्लाह ताला इसको हिला के रख देंगे। मतलब यह है कि इस हिलाए जाने का सही तस्वर आज मुमकिन नहीं है। पूरे कुरे अर्ज का झंझोड़ा जाना, और इस तरह झंझोड़ा जाना जिस तरह खुदा ने मुकद्दर फरमाया है, तसव्वुर से एक माफूक हादसा है, लेकिन ये पेश आने वाला है। इस वजह से इसको याद रखो, इससे गाफिल रह के ज़िंदगी ना गुजारो। तो अगर हम पूरे कुरान का मुताला करें तो जो एक बुनियादी उसका उसकी जो दावत है वो ये है कि इंसान आखिरत में जवाबदेही के एहसास के साथ ज़िंदगी गुजारे। वो अपने हर कदम पे, अपने हर अमल से पहले इस चीज़ को सोचे कि उसने इसका जवाब आखिरत में देना है। उसको जो भी नेमतें मुयस्सर हैं, हमने पिछली सूरह में पढ़ा था, उन नेमतों का भी सवाल किया जाएगा। तो जो नेमतें हैं, उनको इस्तेमाल कैसे किया, अ, जो वक्त अल्लाह ताला ने दिया उसको कैसे इस्तेमाल किया, ये तमाम चीज़ों को अल्लाह ताला पूछेगा। तो ये असल में उसकी याद दहानी है। तो क़यामत आएगी
تو تمام کی تمام اس دنیا کو، زمین کو ہلا دیا جائے گا۔ اب آگے کے اخرجت الارض اسکالہا، اور زمین اپنے سب بوجھ نکال کر باہر ڈال دے گی۔ اب اس کا اول مصداق تو مردے ہیں، کہ یعنی تمام مردے جو ہیں وہ اپنی قبروں سے نکال دیے جائیں گے جو زمین میں دفن ہے، اور قیامت کے دن زمین ان کو نکال باہر کرے گی۔ لیکن لفظ عام ہے، اس وجہ سے اس سے وہ خزانے اور دفینے بھی مراد ہو سکتے ہیں، اور ان جرائم کی یادگاریں بھی جن کا مجرموں نے ارتکاب کیا اور زمین میں ان کو چھپایا۔ اس کو اب اس پہ ہم غور کر سکتے ہیں کہ یہ کیوں یہاں پہ یہ چیز بیان کی گئی ہے، کہ اس کو اوپن رکھ کے، اس کو عام رکھ کے۔ اگر آپ ساتھی اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہیں، کہ ایک تو ہے نا کہ قبروں سے لوگ نکلیں گے، اس کے جو دوسرا مصداق ہے کہ خزانے، دفینے، جرائم کی یادگاریں یہ کیوں نکالی جائیں گی، یا ان کا کیا تعلق ہے پچھلی صورتیں جو ہم نے پڑھی ہیں، یا جو یہ بھی صورت ہم پڑھ رہے ہیں، اس سے اس کا کیا تعلق ہے؟ اگر کوئی ساتھی اس میں ایڈ کرنا چاہیں کچھ۔ عامر، میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی نظار بھائی، آ رہی ہے پلیز۔ اچھا، السلام علیکم سب سے پہلے تو۔ وعلیکم السلام، ویلکم نظار بھائی۔ اچھا، جو میرے لحاظ سے اس میں اپنی طرف سے یہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ لیٹ سے اگر جب ہم اپنی یا انسانی باڈی جو ہے اس کی بات کرتے ہیں، ہم، تو اس میں قرآن کے اندر ہی ذکر ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ ہم نے تم کو اسی سے پیدا کیا ہے، ہم، تو اسی میں دوبارہ لے کے جائیں گے۔ بالکل تو یعنی مجھے لگتا ہے کہ ہم نا اس لحاظ سے زمین کا تو پارٹ ہیں ایک چیز۔ صحیح۔ دوسری چیز میرے مائنڈ میں یہ آتی ہے کہ لیٹ سے جو برڈن ہے وہ کیا ہو سکتا ہے، اگر ہم اپنی ڈیلی روٹین میں دیکھیں تو کچھ کام کا برڈن ہوتا ہے، ہم، کچھ ایسی سوچ مائنڈ میں چل رہی ہوتی ہے، یہ بھی ہم، برڈن ہوتا ہے۔ تو ہم نے جو بھی کام کیے ہیں دنیا کے اوپر، ہم، وہ ساری میرے خیال میں جتنی بھی انفارمیشن ہے وہ ہماری باڈی کے تھرو جو ہے نا زمین کے اندر سٹورز ہوتی ہیں، جس میں جیسے قرآن میں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ قیامت کے روز ہم، تمہارے جو جسم کے اعضاء ہیں وہ بولیں گے، بولیں بتائیں گے، گے کہ یہ بالکل کرتے تھے۔ بالکل بالکل۔ ٹھیک ہے، تو میرے خیال میں جو ہماری انفارمیشنز ہیں، جو بھی ہم نے اعمال کیے ہیں، وہ زمین کے پاس وہ ایز اے ہوں گے، اور وہ جو ہے نا اس کے اوپر برڈن ہوگا۔ ہم، ہم، یعنی میں اس کو یہ بھی سمجھتا ہوں کہ وہ نکال باہر کرے گی کہ ہمارے ہر اعمال جو ہیں، ہم، جیسے اس صورت میں ذکر ہے کہ چھوٹے سے چھوٹی جو برائی ہے وہ بھی سامنے لے کے ہمارے سامنے پیش کر دی جائے گی کہ یہ بھی تم نے کیا تھا۔ بریلینٹ بریلینٹ، تھینک یو تو تھینک یو نظار بھائی، بالکل یہ چیز ایڈ کرنا۔ بالکل۔ کوئی اور ساتھی بھی ایڈ کرنا چاہیں کہ اس کے علاوہ بھی، جیسے یہ اس میں انہوں نے تفسیر میں لکھا نا کہ خزانے اور دفینے بھی مراد ہو سکتے ہیں، اور جرائم کی یادگاریں بھی۔ اس جی جی ساتھ بھائی۔ اس میں ایک چیز جو ترجمے میں صحیح لکھا، بوجھ۔ ہم، بوجھ عام طور پہ ناگوار قسم کی اس کے لیے کہا جاتا ہے۔ ہم، ہم، تو مطلب اس میں وہ چیزیں ہیں، تمام چیزیں جو دنیا میں رہی ہیں، دنیا میں چلی ہیں، دنیا میں دفن ہوئی چاہے نہ ہوئی، لیکن وہ سب ایونچولی دنیا میں ہی رہی ہیں۔ مطلب کوئی بھی چیز ایسی نہیں جو دنیا سے باہر جا کے ختم بالکل ہوئی۔ تو اگر کوئی برائی کسی نے کی ہے، وہ بندہ یا وہ شخص یا خود برائی سیلف، وہ اس دھرتی پہ بوجھ ہے، جس طرح ہم کہتے ہیں دھرتی پہ بوجھ ہے، بالکل تو وہ ان سب کو مطلب ظاہر کر دے گی۔ بالکل ضروری نہیں کہ صرف وہ صرف نکالنے کا، اس میں شاید ظاہر کرنے بھی ہو سکتا ہے، سب کو سامنے آ جائے گا۔ سامنے آ جائے گا۔ تھینک یو ساتھ بھائی۔ معاذ بھائی، آپ شاید کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے تھے۔ جی میری آواز آ رہی؟ جی جی معاذ بھائی، آواز آ رہی ہے۔ جی میرا خیال ہے اس میں جو لکھا ہوا بھی ہوا ہے کہ انسانوں نے جن چیزوں کے لیے آپس میں دست و گریباں ہوئے ہیں، آج تک فساد برپا کیا ہے، بالکل۔ وہ چیزیں بھی زمین اگل کے رکھ دے گی، اور وہ کہے گی کہ these were not meant to be in your ownership۔ ہم، یہ ہم، چیزیں تو، یہ اس کا لاجیکل کنکلوژن ہے۔ ہم، آج تم بھی زندہ ہو کے کھڑے ہوئے ہو، اور یہ چیزیں بھی یہاں پر موجود ہیں۔ ہم، تو سورۃ تکاثر میں بھی یہی بیسیکلی تھیم ہے نا، کہ بالکل اتنا تم لڑے کہ جہاں تک قبروں تک جا پہنچے، تو زمین ہر چیز نکال کے رکھ دے گی۔ کیا جیسے بالکل آپ کا دل ہے، جس کے لیے لڑے وہ بھی، اور جو لڑے وہ۔ بالکل بالکل۔ تھینک یو معاذ بھائی،
थैंक यू सो मच। बिल्कुल ऐसे ही है। यानी कि जो जिस माल पे, जिस चीज पे इंसान को बड़ा नाज रहा, जिस माल के लिए उसने एक दूसरे के साथ जो दस्तों गिरबां हुआ, वो सब कुछ बाहर आ जाएगा। तो इंसान देखेगा कि यही हैं वो चीजें जिन पर वो दुनिया में मरा जाता था, जिनकी खातिर उसने कत्ल किए, हकदारों के हकूक मारे, चोरियां की, डाके डाले, खुश्की और तरी में कजाकियां की, जंग के मार्के बर्पा किए और पूरी कौमों को तबाह कर डाला। आज वो सब कुछ सामने मौजूद है और उसके किसी काम का नहीं है, बल्कि उल्टा उसके लिए अजाब का सामान बना हुआ है। तो एक तरह से जमीन अपना सब कुछ, जैसे आप सब साथियों ने कहा कि सब कुछ, हर तरह से जो बोझ होगा, नजाबत भाई ने जैसे कहा कि उसके ऊपर जितने भी गुनाह होते हैं वो तमाम रिकॉर्ड हो रहे हैं, वो उसके ऊपर वो हैं, एक तरह से दर्ज हैं। तो वो सब के सब उगल के सामने रख देगी। तो एक पहलू से ये हम आगे जाके देखेंगे किस तरह ये मुजरिमों के लिए इत्माम हुज्जत बनेगा। वकाल इंसान मालहा, और इंसान कहेगा इसको क्या हुआ। यौमइज़िन तुहद्दिसु अखबारहा, उस दिन वो अपनी सब कहानी क्या सुनाएगी। ये बिल्कुल वही बात है जो कि अभी निज़ाम भाई ने की। इसमें एक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जल्जले के मतलब इरशाद फरमाया कि जमीन अपने जिगर के टुकड़े सोने की बड़ी चट्टानों की सूरत में उगल देगी। उस वक्त एक शख्स जिसने माल के लिए किसी को कत्ल किया था वो देखकर कहेगा ये वो चीज है जिसके लिए मैंने इतना बड़ा जुर्म किया था। जिस शख्स ने अपने रिश्तेदारों से माल की वजह से कतई ताल्लुक किया था वो कहेगा ये है वो चीज जिसके लिए मैंने ये हरकत की थी। चोर जिसका हाथ चोरी की साह में काटा गया था उसको देखकर कहेगा इसके लिए मैंने अपना हाथ गंवाया था। फिर कोई भी इस सोने की तरफ इल्तफात ना करेगा। तो यानी इससे पता लगता है कि उस वक्त सोना से मुराद है कि सोना एक बड़ी अभी तक एक चीज है, एक अहम चीज है। माल के लिहाज से लोग इसको बड़ा समझते हैं। क़यामत के दिन इसकी कोई हैसियत नहीं होगी, कोई उसकी तो देखेगा भी नहीं, बल्कि देख के उसके ज़हन में आएगा कि यार इसके लिए मैंने ये सब कुछ किया, जो आज ये दिन आ गया है कि जिसका मैंने, इस सब का मैंने जवाब देना है। तो ये बड़ी एक मेरे ख्याल से अहम हदीस है, मुस्लिम में ये बयान हुई है। तो अब ये इंसान की बदहवासी की तस्वीर है। वो कहेगा ना इसको इसको क्या हुआ, यानी इसको वो ये क्या हो गया दुनिया को। इस होलनाक सूरत हाल का इंसान पर जो असर पड़ेगा, ये उसकी ताबीर है कि वो बदहवास होकर पुकार उठेगा कि अरे ये इसे क्या हो गया कि ये किसी तरह टिकने का नाम ही नहीं ले रही है और अपने अंदर की हर चीज बाहर निकाले दे रही है। इसी तरह की घबराहट मुजरिमों पर उस वक्त भी तारी होगी जब उनके अमाल का रजिस्टर खुलेगा। उस वक्त भी वो कहेंगे कि माली हाजिल किताब ला युगादिरु सगीरतम वला कबीरतन इल्ला अहसाहा। सूरह कहफ की आयत है कि अजीब है ये किताब, कोई छोटा या बड़ा अमल ऐसा नहीं है जो इसकी गिरफ्त से बाहर रह गया हो। तो एक हद तक इस दूसरे मानी की तायद सूरह यासीन की आयत 52 भी करती है, जिसमें जिक्र आया कि इस वक्त मुनकरीन आखिरत कहेंगे कि मम बासना मिन मरकादिना, किसने हमारे ख्वाबगाह से हमें उठा दिया। और जवाब मिलेगा वहाजा मा वाद रहमान व सदकल मुरसलून, की वही बात है जिसको, जिसका रहमान ने वादा किया था और रसूलों ने जिसकी तस्दीक की थी। तो यानी उस दिन जो है लोग जब बाहर निकलेंगे तो उनके लिए, यानी मोमिनीन हो, कुफार हो, जो सबके लिए एक हैरत अंगेज चीज होगी। लेकिन यकीनन मोमिनीन के लिए अल्लाह ताला ने कहा है कि उस वक्त उनके लिए आसानी होगी हशर के मौके पे, और उनको अल्लाह ताला किसी भी तरह की परेशानी से बचा के अगले मरहले तक ले जाएगा। लेकिन ये देख के इंसान बदहवास होगा, खास तौर पे जो मुनकरीन है। तो जमीन जो है हर एक का रिकॉर्ड सुना देगी। ये भी एक पहलू के उस दिन वो अपनी सब कहानी सुनाएगी। यानी उस दिन जमीन वो तमाम नेकियां और बदियां जो उसकी पुश्त पर की गई, क्योंकि इंसान इसी के ऊपर ही सब कुछ करता है, खुदा के हुक्म से सुना डालेगी। कुरान के दूसरे मुकामात में तस्रीह है उस दिन अल्लाह ताला मुजरिमों के आज़ा को नातक नातक बना देगा और वो इनके खिलाफ गवाही देंगे। सूरह हामीम सजदा की आयत है कि मुजरिमीन अपनी खालों से पूछेंगे, यानी जो हमारे पोर हैं ये बोलेंगे, हमारे जो खाल हमारे ऊपर है ये बोलेगी कि आखिर तुमने हमारे खिलाफ क्यों गवाही दी। तो वो जवाब देंगी कि जिस खुदा ने आज हर चीज को गोया कर दिया है उसने हमें भी गोया कर दिया, यानी हमें भी गोयाई की सलाहियत दे दी। तो उस वक्त ये तमाम की तमाम जमीन जो है वो अपनी हर जो चीज इसकी पुश्त पे इंसान करता रहा है वो सब का सब एक एविडेंस के तौर पे सामने आ जाएगा। तो इस दुनिया में इंसान जो कुछ भी करता है इसी जमीन के ऊपर या नीचे करता है। इस वजह से ये इंसान के आमाल और अक़वाल की सबसे बड़ी गवाह है।
اللہ تعالیٰ قیامت کے دن جس طرح انسان کے اعضاء و جوارے اور اس کے بدن کے روئیں روئیں کو اس کے خلاف گواہی دینے اور اس کی زندگی کا ریکارڈ سنانے کے لیے گویا کر دے گا، اسی طرح زمین کو بھی ناطق بنا دے گا کہ وہ ہر ایک کا ریکارڈ سنا دے۔ تو یہ ایک بڑا، بہت ہی ایک تزکیے کے لحاظ سے یا دھیانی کے لحاظ سے یہ ایک بہت اہم پہلو ہے۔ وقال الانسان ما لها، اس پہ حقیقت یہ ہے کہ مولانا مودودی لکھتے ہیں کہ اگرچہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کے اعمال کو براہ راست خود جانتا ہے، مگر آخرت میں جب وہ عدالت قائم کرے گا تو جس کو بھی سزا دے گا انصاف کے تمام تقاضے پورے کر کے دے گا۔ اس کی عدالت میں ہر مجرم انسان کے خلاف جو مقدمہ قائم کیا جائے گا، اس کی عدالت میں ہر مجرم انسان کے خلاف جو مقدمہ قائم کیا جائے گا، اس کی ایسی مکمل شہادتوں سے ثابت کر دیا جائے گا کہ اس کے مجرم ہونے میں کسی کلام کی گنجائش باقی نہ رہے گی۔ تو اس میں اگر اب قرآن پاک میں ہم دیکھیں تو کئی چیزوں کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا۔ پہلی چیز مثال کے طور پہ نامہ اعمال جو کرامن کاتبین ہیں، اس کے ہمارے ایک ایک قول اور ہمارے فعل کا ریکارڈ درج کر رہے ہیں، ایک ایک چیز کو۔ تو بتایا جائے گا اس کو کہ پڑھ اپنا کارنامہ حیات، اپنا حساب لینے کے لیے تو خود کافی ہے۔ یعنی انسان خود دیکھ لے گا جو اس کے گلے میں لٹکا ہوا نامہ اعمال ہے، اس پہ ہر چیز جو جو کچھ وہ کر رہا ہے اسی طرح درج ہو رہی ہے۔ پھر انسان کا اپنا جسم، زبان، ہاتھ، پاؤں، آنکھیں، کان، جسم کی پوری کھال، یہ تمام چیزیں قرآن پاک میں ذکر ہیں کہ یہ بھی وہاں پہ گواہی دیں گے۔ اس پر مزید وہ شہادتیں جو زمین اور اس کے پورے ماحول سے پیش کی جائیں گی۔ یہ بات تو اب سائنس بھی کہتی ہے کہ جب ہم کوئی چیز کہتے ہیں، بولتے ہیں، تو ہمارے ارد گرد کے انوائرمنٹ میں وہ ریکارڈ ہو جاتی ہے۔ تو یعنی ویوز کی شکل میں، یا تو وہ اللہ تعالیٰ اس سب کی شہادتوں کو، زمین اور اس کے پورے ماحول کی شہادتوں کو پیش کرے گا۔ پھر انسان کے دل میں جو خیالات، ارادے اور مقاصد چھپے ہوتے ہیں اور جن نیتوں کے ساتھ اس نے سارے اعمال کیے تھے وہ بھی نکال کر سامنے رکھ دیے جائیں گے۔ تو صرف کوانٹیٹیو ہمارے اعمال کا حساب نہیں ہوگا، بلکہ ان کا کوالٹیٹیو حساب بھی ہوگا۔ کس کوالٹی کے ہمارے اعمال تھے، کس نیت سے ہم نے کیے، ہمارے دل میں خیالات، ارادے، مقاصد کیا تھے جب ہم کوئی نیکی کر رہے تھے، یا کوئی غلطی ہوئی تو غلطی کے پیچھے محرکات کیا تھے، کیا مجبوریاں تھیں، کیا حالات تھے جس میں انسان سے غلطی ہوئی۔ تو مطلب یہ ہے کہ جو کچھ ہوگا خدا کے حکم سے ہوگا۔ ابھی آگے کہا نا کہ اس لیے کہ تیرے پروردگار نے اسے ایما کیا ہوگا۔ مطلب یہ ہے کہ جو کچھ ہوگا خدا کے حکم سے ہوگا، اور ہر چیز خدا کے حکم کی تعمیل پر مجبور ہوگی۔ سورہ انشقاق میں زمین ہی سے متعلق ارشاد ہے کہ اور وہ اپنے رب کے حکم کی تعمیل کرے گی اور اس کے لیے یہی زیبا ہے۔ تو جس وقت اللہ تعالیٰ زمین و آسمان کو حکم دے گا کہ اب قیامت برپا ہو جائے، تو اس کے بعد پھر وہ زمین اللہ کے حکم سے ہر چیز کو باہر نکال پھینکے گی۔ وہ تمام شہادتیں اکٹھی ہو جائیں گی، جس کے بعد ایک انسان کے تمام اعمال ہر طرح سے کس وقت اس نے کیے، اس کے محرکات کیا تھے، اس کے ارد گرد اس کے حالات کیا تھے، اس کی نیتیں کیا تھیں، وہ سب کے سب سامنے آ جائیں گے۔ انسان کے پاس بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں رہے گا۔ اس میں کچھ روایتیں ہیں جو کہ میں نے یہاں پہ رکھی ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت پڑھ کر پوچھا، جانتے ہو اس کے وہ حالات کیا ہیں؟ لوگوں نے عرض کیا، اللہ اور اس کے رسول کو زیادہ علم ہے۔ فرمایا وہ حالات یہ ہیں کہ زمین ہر بندے اور بندی کے بارے میں اس عمل کی گواہی دے گی جو اس کی پیٹھ پر اس نے کیا ہوگا۔ وہ کہے گی کہ اس نے فلاں دن فلاں کام کیا تھا۔ ایکسکیوز میں، یہ ہیں وہ حالات جو زمین بیان کرے گی۔ حضرت ربیع الخرشی کی روایت ہے کہ حضور نے فرمایا، ذرا زمین سے بچ کر رہنا، کیونکہ یہ تمہاری جڑ بنیاد ہے اور اس پر عمل کرنے والا کوئی شخص ایسا نہیں ہے جس کے عمل کی خبر نہ دے، خواہ اچھا ہو یا برا۔ پھر حضرت انس بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے روز زمین ہر اس عمل کو لے آئے گی جو اس کی پیٹھ پر کیا گیا ہو۔ پھر آپ نے یہی آیات تلاوت فرمائی۔ حضرت علی کے حالات میں دیکھا ہے کہ جب آپ بیت المال کا سب روپیہ اہل حقوق میں تقسیم کر کے اسے خالی کر دیتے تو اس میں 2 رکعت نماز پڑھتے اور پھر فرماتے، تجھے گواہی دینی ہوگی کہ میں نے تجھ کو حق کے ساتھ بھرا اور حق ہی کے ساتھ خالی کر دیا۔ تو انسان جب یہ سوچتا ہے کہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں ڈنڈی مار لے گا، یا کسی کے پیسے کچھ کھا جائے گا، یا کسی کو کوئی چیز بیچتے ہوئے اپنے کچھ پیسے بچا لے گا، یا اس طرح کی باقی چیزوں میں خیانتیں کرے گا،
जब वो समझता है कि उसे कोई नहीं देख रहा, तो असल में वो हर चीज उसका रिकॉर्ड रखे होती है इर्द गिर्द की। अब अगली चीज है कि उस दिन लोग अलग अलग निकलेंगे, इसलिए कि उनके अमाल उन्हें दिखाए जाए। यहाँ पे अगर आप साथी भी कुछ ऐड करें कि अलग अलग निकलने से क्या क्या मुराद हो सकता है, और उसकी क्या वजह है, अल्लाह ताला ने बयान किया। जिस तरह हम दुनिया में कोई ना कोई सिफारिश लेके या किसी के और के ऊपर अपना जुर्म थोप के या बहाने बना के हम लोग कोशिश करते हैं कि किसी तरह से जान बच जाए। वहाँ पे हर कोई अलग अलग होगा, इवन बाप बेटा, हस्बैंड वाइफ, सब लोग जो है सब अलग अलग होंगे। हर एक का हर कोई अपने ही अमाल का जिम्मेदार होगा, और उस वक्त कोई भी किसी के लिए काम नहीं आएगा। बिल्कुल। हर एक इंसान अकेला निकलेगा, उसके साथ कोई जत्था, कोई कोई और चीज, कोई इसमें कुछ ऐड करना चाहें साथी? मतलब क्या मुझे सुन सकते हैं? जी भाभी, आपकी आवाज आ रही है बिल्कुल। अच्छा, इसमें ना कुछ लोगों की मिसकंसेप्शंस भी हैं आज के दौर में, हम्म। कि शायद उनके जो कोई पीर हैं, कोई बड़े वाले पीर पीर हैं, बिल्कुल। तो कुछ ऐसी इनके माशरे के अंदर जो है ना मिसकंसेप्शन है ना, वो हमें मतलब उनकी ऐसी अप्रोच है कि वो हमें बचा लेंगे बिल्कुल। उनकी वजह से। अगर हम उनसे बैत करते हैं और उनसे मोहब्बत करते हैं और उनकी तालीमात पे अमल करते हैं, तो शायद वो हमें जो है ना वो कंसेशन को दिलवा सकते हैं। तो बिल्कुल। यहाँ पे ये मेरे ख्याल से ये वादे है कि हर इंसान को जो है वो उसका एहतसाब इंडिविजुअल बेसिस पे हो, और इस वजह से कि आप उनके मुरीद थे या आप उनसे वही अकीदत रखते थे, वो आपके किसी काम का। मेरा ख्याल है बिल्कुल। इससे अलग अलग निकलने का शायद ये भी मतलब है। बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल ऐसे। एक्सीलेंट। और कोई साथी के कुछ ऐड करना चाहिए, नहीं है? मेरे ख्याल में जी जी मेरी जी आवाज़ निजाम आ है। रही है। जी जी निजाम आ रही बात, सॉरी। अच्छा, मेरे ख्याल में इसकी अंडरस्टैंडिंग यूँ भी है कि क़यामत का जो मनाजिर होंगे उस वक्त, हम्म। वो हर बंदा जो है ना, कहते हैं कि जैसे नफसा नफसी का वक्त होगा। किसी हम्म। को किसी की परवाह नहीं होगी कि कौन है मेरे साथ कौन नहीं है। हम्म। ना बाप बेटा ना बहन भाई, कोई किसी के काम नहीं आएगा। तो बिल्कुल। वो समझ लो, जब ऐसी हालत होती है तो चाहे किसी महफिल में भी ना लाखों लोग भी हो, तो वो अकेला अकेला ही होता है, वो अपनी हम्म। टेंशन में होता है। बिल्कुल। बिल्कुल। तो ये बड़ा वो अच्छा चीज़ पॉइंट, है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यानी ये इस पहलू से कि हर लिहाज से इंसान वहां पे अकेला होगा, कोई मजूमा शुरका शुफा जो हैं वो वहां पे आपके साथ नहीं होंगे। नफसा नफसी का आलम होगा जो नजाबी ने कहा। खास तौर पे अगर आप अरबों के जहन को समझें, तो अरब अपने कबीले पे, अपने अवानो अंसार पे, उनके जो थे उन पे उनको बड़ा नाज था। और उनको अपने शुफा पे भी, अपने बुतों पे भी, उनके उनके पर भी उनको बड़ा नाज था कि वो हमें बचा लेंगे। और उस वक्त ऐसा नहीं होगा कि कोई खानदान, आपका कबीला आपके साथ खड़ा है और आप इकट्ठे जा रहे हैं, बल्कि सूरत हाल ये होगी कि इंसान बिल्कुल लोग कब्रों से इस तरह निकलेंगे कि किसी के साथ ना उसके अहले खानदान होंगे, ना आज़ा अकरबा होंगे, ना उसका जत्था होगा, ना खदम हशम, ना अमलाको जायदाद, ना अवानो अंसार, ना मजूमा शुरका शुफा, सॉरी, बल्कि हर एक अपने अमाल की जवाबदेही के लिए अपने रब के हुजूर तन्हा हाजिर होगा। सूरह मरियम में फरमाया कि उनमें से हर एक अपने रब के सामने हाजिर होगा तन्हा, फर्दन। सूरह इनाम में फरमाया कि और तुम आए हमारे पास तन्हा तन्हा, जिस तरह हमने तुमको पहली बार पैदा किया। तो ये एक मेरे ख्याल से बहुत अहम, खास तौर पे जिस तरह की गलत फहमियाँ बाबर भाई ने फरमाया कि हमारी तरफ, हमारे यहाँ आज भी मौजूद है। तो और एक और इम्पोर्टेंट चीज जो इसी आयत से निकलती है कि असल जो चीज जिससे साबका पेश आएगा वो होंगे अमाल। यानी कि कोई चीज, हम कुरान पाक को काफी अरसे से अब पढ़ रहे हैं, और हमने देखा कि किसी भी जगह पे अल्लाह ताला ने कोई और चीज बयान नहीं की सिवाय अमाल के। यानी अगर इंसान को शफात का मुस्तहिक भी कोई ठहरेगा, तो बुनियादी तौर पर उसके पास पहले कुछ अमाल होंगे, कुछ वो अपनी पैदा करेगा। कोई हक पैदा, हक लफ्ज तो ठीक नहीं है वहां पे किसी का क्या हक, लेकिन यानी वो इस चीज का इस्तेकाक पैदा करेगा कि उसके लिए कोई शफात के लिए बोल सके। अल्लाह ताला, हमने देखा था एक दफा बड़ी तफसील से कुरान पाक में एक जगह पे
کہ اللہ تعالیٰ جس کو اجازت دیں گے، جس کے لیے اجازت دیں گے، اسی کے لیے زبان کوئی کھول سکے گا، اور وہ بھی بالکل سچی بات کرے گا۔ تو سچی بات کرے گا تو اس کا مطلب ہے کہ پیچھے کچھ موجود ہوگا جو بات بیان کر کے بولے گا کہ اللہ اس شخص کو معاف فرما دے۔ تو یہ اس حاضری کی غایت بیان ہوئی ہے کہ یہ اس لیے ہوگی کہ ان کو ان کے اعمال دکھا دیے جائیں کہ دنیا کی زندگی میں انہوں نے کیا کارگزاری انجام دی ہے۔ قرآن مجید میں متعدد مقامات پر اس کی تصریح فرمائی گئی ہے کہ کافر و مومن، صالح و فاسق، تابع فرمان اور نافرمان، سب کو ان کے نامہ اعمال ضرور دیے جائیں گے۔ یعنی یہ تو واضح ہے کہ ہر ایک کے ہاتھ میں، وہ نیک ہو، بد ہو، کافر ہو، صالح ہو، ہر صورت میں ہر ایک کو اس کے نامہ اعمال دکھائے تو ضرور جائیں گے۔ اب اس میں اگلی چیز جو بہت اہم ہے، اور میرے خیال سے وہ چیز یہ کہ وہ ہمیں ریفلیکٹ اس پہ کرنا چاہیے کہ اس سے ہم کیا اپنی یاد دہانی کے لیے، تزکیہ کے لیے کیا چیز ہم ذہن نشین کر سکتے ہیں، کہ پھر جس نے ذرہ برابر بھلائی کی ہے وہ بھی اسے دیکھ لے گا، اور جس نے ذرہ برابر برائی کی ہے وہ بھی اسے دیکھ لے گا۔ اب اس کا یہ مطلب لینا بالکل غلط ہے کہ آخرت میں ہر چھوٹی سے چھوٹی نیکی کی جزا اور ہر چھوٹی سے چھوٹی بدی کی سزا ہر شخص کو دی جائے گی۔ یعنی یہ بات اس سے نکالنا اس لیے غلط ہے کہ یعنی یہاں پہ یہ بات بتایا جا رہا ہے کہ اس کو دکھائی جائے گی، کیونکہ مثال کے طور پہ اگر ایک نہایت وفادار اور خدمت گزار خادم ہے کسی شخص کا، اور وہ شخص اس کے بالکل یعنی عام حالات میں وہ وفادار بھی ہے، خدمت گزار بھی ہے، کوئی غلطی بھی نہیں کرتا، اور اس کو چھوٹی سے چھوٹی غلطی کی بھی سزائیں دینے لگ پڑے، اور اسی طرح ہی اگر اپوزٹ سائڈ پہ آپ دیکھیں کہ غدار، نمک حرام خادم ہے، اور انسان اس کے اوور آل رویے کے برعکس اس کا جو مالک ہے اس کو چھوٹی سی چھوٹی جو اس کی صحیح چیزیں اس پہ بھی اس کو جزا دینے لگ پڑے، تو یعنی اوور آل رویے کو سامنے رکھا جائے گا، جو کہ سامنے جس کی بنیاد پہ پھر سزا کا فیصلہ کیا جائے گا۔ لیکن یہ اعمال دیکھے گا ہر ایک۔ یہاں یہ امر ملحوظ رہے کہ ہر مومن و کافر کی ہر چھوٹی بڑی نیکی یا بدی اس کے سامنے آئے گی، سامنے آئے گی تو ضرور، لیکن اس قاعدے کے مطابق آئے گی جو اللہ تعالیٰ نے قرآن کے دوسرے مقامات میں بیان فرمایا ہے۔ یعنی ایک مومن یہ دیکھے گا کہ اس سے نیکیوں کے ساتھ ساتھ فلاں فلاں غلطیاں بھی صادر ہوئی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کی فلاں فلاں نیکیوں کو ان کا کفارہ بنا دیا۔ آپ کو یاد ہوگا جب ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ اعمال تولے جائیں گے، تو اس میں ہم نے بڑی ڈیٹیل میں ڈسکس کیا تھا کہ کیسے یعنی کئی دفعہ ایمان اپنی ذات میں بہت بھاری نیکی ہے، اس کے مقابلے میں کچھ گناہ ایسے ہوں گے کہ اللہ ان کی کوئی حیثیت نہیں رہے گی۔ اسی طرح کفر اپنی ذات میں اتنا بھاری برا فعل ہے کہ اس کے مقابلے میں کچھ نیکیاں جو ہیں کچھ فائدہ نہیں دیں گی۔ اسی طرح ایک کافر یہ دیکھے گا کہ اس نے بدیوں کے ساتھ کچھ نیک کام بھی کیے ہیں، لیکن اس کے وہ نیک کام اس کے فلاں برے اعمال و عقائد کے سبب سے خبت ہو گئے، اس وجہ سے وہ ان کے صلہ سے محروم رہا۔ اس قاعدہ پر پرکھے جانے کے بعد نجات پانے والوں اور ہلاک ہونے والوں کے لیے جو ضابطہ مقرر ہوا سورہ قاریہ میں، ہم نے پچھلی سورہ میں پڑھا تھا کہ جس کے پلڑے بھاری ہوں گے وہ تو دل پسند عیش میں ہوگا، اور جس کے پلڑے ہلکے ہوں گے تو اس کا ٹھکانہ دوزخ کی کھڈ ہوگا۔ اس میں اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس آیت سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ ایک تو یہ پہلو ہے، یعنی اس کا ایک پہلو یہ ہے کہ آف کورس اس دن تمام اعمال دیکھے جائیں گے، چھوٹی سی چھوٹی نیکی بھی، برائی بھی۔ اور کیا سبق اس سے ہمیں ملتا ہے کہ ہمیں کس طرح متنبع رہنا چاہیے اس آیت کو ذہن میں رکھتے ہوئے؟ اس میں میں یہاں پہ تقی عثمانی صاحب کے میں لیکچر میں لائیو سنا تھا، تو انہوں نے بڑی اچھی بات کی تھی، یقیناً اور لوگوں نے بھی کی ہوگی، جی جی، کہ کسی بھی چھوٹی سی چھوٹی برائی کو چھوٹا سمجھ کر نہ کرو، بالکل اور کسی بھی چھوٹی سی چھوٹی نیکی کو چھوٹا سمجھ کر نہ چھوڑو۔ بالکل بالکل۔ تو یہ چیز اتنی امپورٹنٹ ہے کہ بعض اوقات ہم لوگ چھوٹے گناہ ہم اس طرح ہوتے ہیں کہ چھوٹا گناہ کوئی بات نہیں، یہ تو ہم اس ہوں کو مینج کر لیں گے ہم لوگ، ہوں ٹھیک ہے۔ ہوں جب کوئی چھوٹا گناہ جان بوجھ کر کیا جائے تو وہ بہت بڑا بن جاتا ہے۔ ہوں وہ حالانکہ اب دیکھا جائے تو کوئی اتنا بڑا، لیکن کیونکہ ہم اپنے طور پہ اپنے گھمنڈ میں، اپنے غرور میں، اپنے اس میں کہ جی یہ تو چھوٹا سا ہے، اس میں ہم تو اتنے ایک آدمی ہیں، ایک ہوں، چھوٹا پہلے تو کیا
बिल्कुल। तो ये चीज जब कोई कोई बुराई अगर जानबूझ के की जाए और सोच समझ के की जाए, वो बहुत बुरी बन जाती है। एक एक तो गलती से हो गया कोई बात नहीं, लेकिन अगर कोई छोटी सी भी जो बुराई है अगर जानबूझ के की जाए तो वो बहुत बड़ी बन जाती है। इसी तरह से छोटी सी नेकी को मतलब ये जान के छोड़ देना, ये तो छोटी सी नेकी है, इसको इसका हमें क्या फायदा होगा, ये भी बड़ा गलत है। तो यानी ये चीजें ऐसी हैं जो इंसान को मतलब यानी कहाँ से कहाँ पहुंचा सकती हैं। यानी हम्म, छोटी बुराई करने से आदमी कितना बड़ा गुनाह बन सकता है, गुनहगार बन बिल्कुल। सकता है। इस तरह किसी छोटी नेकी को छोड़ के वो बड़े अजर से महरूम। आ, महरूम हो जाता है। बिल्कुल बिल्कुल, थैंक यू साहब, एक्सीलेंट। वो बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है मेरे ख्याल से। खास तौर पे इंसान जब इन गुनाहों में वाकई में कई दफा सोचता है कि यार ये तो बहुत बड़ा गुनाह नहीं है, इसकी खैर है। और नेकी करते हुए भी इंसान सोचता है कि यार छोटी सी चीजें छोड़ो, मैं क्या करना है इसको करके। तो उसका अजर जो होगा, उसके जो उसकी वजह से उसको आगे निजात जो मिलेगी, उससे महरूम रह जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। कोई और साथी भी कुछ ऐड करना चाहें तो प्लीज। तो बुनियादी तौर पे ये, जैसे सादवी ने कहा कि ये आयत इंसान को एक बहुत अहम, कोई साथी कुछ कहना चाह रहे थे शायद, या जी आमिर, नीमाज मैं भाई। सिर्फ ये ऐड करना चाहूँ कि जिस तरह का कि सिस्टम की तरफ ये निशानदेही हुई है हम्म। जाल में, मैं तो समझता हूँ कि अ, इंसान इस तरह के सिस्टम में जब रह रहा है तो उसको अ, मतलब द लास्ट थिंग दैट यू विल डू इज तकब्बुर, और अल्लाह ताला के सामने अपने आप को डाल के इस सिस्टम से गुजरना चाहिए। हम्म। क्योंकि जिस तरह की ये बातें आपने अभी बयान की हैं ऊपर, हम्म। इस सिस्टम के अंदर रहकर बस, और मेरा ख्याल है कि जब आप अपने अंदर से तकब्बुर खत्म कर देते हैं, और हम्म। जैसे कहा गया ना कि फर्दन फर्दन हाजिर होंगे, तो ये नहीं कि फिर उसका हम वेट करें, आप अपनी इबादत में अल्लाह के साथ जो ताल्लुक यहाँ पे कायम करने की कोशिश करें, वो इसी तरह का ताल्लुक हो हम्म। कि जब मैं अल्लाह की जनाब में हाजिर हूँ तो मेरी औलाद, मेरे वालदैन, मेरे उलमा, हर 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 इंसान एक साइड पे हो जाए। और हम्म। जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसे इबादत कर जैसे तू रब को देख रहा है, वरना हम्म, वो तो तुझे देख ही रहा है। बिल्कुल। तो मेरा ख्याल है ये वो चीज़ है जो जिसके को पकड़ के हमें इस दुनिया से गुजरना चाहिए। हम्म। क्योंकि आगे जो मामलात हैं वो बहुत मतलब बिल्कुल बिल्कुल माज में, इसमें मुझे एक वो चीज़ भी जहन में आती है कि जो पुलसरात से मुतल्लिक बात की गई है कि वो बिल्कुल एक पतले धागे की तरह होगी। और पुलसरात से मुतल्लिक ऑफ कोर्स डिफरेंट इंटरप्रिटेशंस हैं। उस्ताद ने जो उसकी इंटरप्रिटेशन की है वो ये कि असल में वो इसी दुनिया का बयान है कि इस दुनिया को अल्लाह ताला ने, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पुलसरात से तशबीह दी है। कि वो बिल्कुल एक पतले धागे की तरह इंसान उस पर चल रहा है, जिसके एक तरफ जहन्नम है और एक तरफ जन्नत है, और इंसान उसके ऊपर से गुजर रहा है। और वो इतना ये सेंसिटिव मामला है कि थोड़ी सी गलती इंसान को, थोड़ी सी चूक इंसान को, गफलत इन इंसान सोचे अगर एक धागे पे चल रहा होगा तो वो कितना मुतनब्बे होगा, कितना वो एक्टिवली अपनी आंखों को धागे पे जमाए रखेगा, ये सोचे रखेगा कि मेरी ये गलती मुझे खाई में गुजर गिरा सकती है। तो इंसान को उसी तरह ही मुतनब्बे होके रहना चाहिए कि मैं हल्की सी चूक जो है उसको भी मैं नज़रअंदाज ना करूं, और जो हल्का सा सही कदम है उस धागे के ऊपर उसको भी मैं जेरे अपने जहन में रखूं। तो ये बिल्कुल उससे भी ये चीज़ जुड़ती है। तो ये आयत इंसान को एक बहुत अहम हकीकत पर मुतनब्बे करती है, और वो ये है कि हर छोटी से छोटी नेकी भी अपना एक वजक और अपनी एक कदर रखती है। शायद यहाँ पे वजन होगा, अगर वजक सही लफ्ज़ है, मैंने पहली दफा सुना है। और अपनी एक कदर रखती है, और यही हाल बदी का भी है कि छोटी से छोटी बदी भी हिसाब में आने वाली चीज़ है, यूं ही नज़रअंदाज कर देने वाली चीज़ नहीं है। इसलिए किसी छोटी नेकी को छोटा समझ कर उसे छोड़ना नहीं चाहिए, जैसे साहब भी ने बताया, मौलाना तकी उस्मानी के लिहाज से। क्योंकि ऐसी बहुत सी नेकियां मिलकर इंसान अल्लाह ताला के हिसाब में एक बहुत बड़ी नेकी करार पा सकती है। और किसी छोटी से छोटी बदी का इर्तिकाब भी ना करना चाहिए, क्योंकि इस तरह के बहुत से छोटे गुनाह मिलकर गुनाहों का एक अंबार बन सकते हैं। अब आगे कुछ हदीसें मैंने लिखी है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दोजख की आग से बचो, ख्वाह वो खजूर का एक टुकड़ा देने या एक अच्छी बात कहने के जरिए से हो। लेकिन कितनी रहमत है अल्लाह ताला की, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम तक पहुंचाई ये बातें कि छोटी सी अच्छी बात भी जो सदका है, यानी वो कहने से भी इंसान दोजख की आग से बचेगा।
کسی نئے کام کو بھی حقیر نہ سمجھو، خواہ وہ کسی پانی مانگنے والے کے برتن میں ایک ڈول ڈال دینا ہو، یا یہی نیکی ہو کہ تم اپنے کسی بھائی سے خندہ پیشانی کے ساتھ ملو۔ تو میں کئی دفعہ دیکھتا ہوں یہاں پہ، ایک دو دفعہ مجھے موقع ملا کہ کوئی مثال کے طور پہ لاسٹ ٹائم میں شاید اپنے آفس میں نیچے گیا پرنٹ آؤٹ لینے کے لیے، تو میرا کارڈ کام نہیں کر رہا تھا، تو وہاں پہ ایک کولیگ تھی، انہوں نے بولا کہ میں تمہیں پرنٹ نکال دیتی ہوں، تو دس از مائی ون گڈ ایکٹ آف دا ڈے، یعنی کہ ایک اچھا عمل جو میں کرنا چاہ رہی تھی دن کا، وہ میرا پورا ہو جائے گا۔ اس طرح کے تو لوگ اس طرح سوچتے ہیں۔ انسان اگر اسی طرح سوچے کہ ہر وقت جو موقع اس کو ملے، وہ چاہے یہ ہو کہ آپ دروازہ، یہاں پہ میں نے دیکھا کہ یہاں پہ لوگوں کا عام طریقہ یہ ہے کہ جب وہ دروازے میں کسی میں داخل ہوتے ہیں اور ان کو پتا ہو کہ پیچھے سے کوئی آ رہا ہے، تو وہ دروازے کو کھلا رکھتے ہیں، اس پہ ہاتھ رکھ دیتے ہیں تاکہ پچھلے والے کو کھولنا نہ پڑے۔ تو یہ بڑی اچھی ایک چھوٹی سی نیکی ہے جو کہ انسان اللہ کی راہ میں کر سکتا ہے، کہ دروازے کے اندر جب داخل ہو تو اگر پیچھے کوئی آ رہا ہے تو دروازے پہ ہاتھ رکھ لیں تاکہ وہ آ جائے۔ اسی طرح اور بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں ہمارے معاشرے میں، چھوٹی چھوٹی چیزیں۔ ہم پبلک واش رومز یوز کرتے ہیں، ان کو کیسے ہم استعمال کریں تاکہ لوگوں کے لیے مصیبت نہ بنے۔ گاڑی پارک کریں تو ایسی جگہ پہ کریں جہاں پہ لوگوں کے لیے مصیبت کا باعث نہ بنے۔ یہ تمام مواقع ہیں جن میں انسان چھوٹی چھوٹی چیزوں کو مد نظر رکھ کے نیکیاں کما سکتا ہے۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کو خاص طور پہ آ، مخاطب کر کے کہا کہ اے مسلمان عورتوں، کوئی پڑوسن اپنی پڑوسن کے ہاں کوئی چیز بھیجنے کو حقیر نہ سمجھے، خواہ وہ بکری کا ایک کھر ہی کیوں نہ ہو۔ اے عائشہ، ان گناہوں سے بچی رہنا جن کو چھوٹا سمجھا جاتا ہے، کیونکہ اللہ کے ہاں ان کی پرسش بھی ہونی ہے، پرسش بھی ہونی ہے۔ خبردار، چھوٹے گناہوں سے بچ کر رہنا، کیونکہ وہ سب آدمی پر جمع ہو جائیں گے یہاں تک کہ اسے ہلاک کر دیں گے۔ تو یہ ایک میرے خیال سے بڑا امپورٹنٹ اس میں میسج ہے، جو کہ جس کو ہم اپنی یاد دہانی کے لیے اس میں سمجھ سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں البتہ قرآن مجید اصولی طور پر چند باتیں بالکل وضاحت کے ساتھ بیان کرتا ہے۔ اول یہ کہ کافر و مشرک اور منافق کے اعمال، یعنی وہ اعمال جن کو نیکی سمجھا جاتا ہے، اس میں ذہن میں رکھیں کہ ہم نہیں جانتے کہ کون کافر ہے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے تو اللہ تعالیٰ یہ بتاتے تھے کہ یہ شخص جان بوجھ کے انکار کر رہا ہے، تو آف کورس اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم کسی پہ کوئی فتوے لگائیں۔ تو اول یہ کہ کافر و مشرک و منافق کے اعمال ضائع کر دیے گئے، آخرت میں وہ ان کا کوئی اجر نہیں پا سکے گے۔ ان کا اگر کوئی اجر ہے بھی تو وہ دنیا میں ہی ان کو مل جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ جو لوگ دنیا ہی چاہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اتنا انصاف پسند ہے کہ دنیا ہی میں پھر ان کو ان کا حساب کتاب، ان کے تمام اعمال کی جو بھی چیز ملنی چاہیے وہ ان کو مل جاتی ہے۔ کہ جن کے نزدیک آخرت نہیں ہے یا ان کو آخرت سے کوئی سروکار نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں ان کے تمام اعمال کا ان کو دے دیتے ہیں اجر۔ اور یہی بات کہ جیسے ہم نے پہلے دیکھا تھا کہ اگر کوئی شخص کفر کرتا ہے، تکبر کرتا ہے، اب یہ اپنی ذات میں اتنا بھاری گناہ ہے کہ اب اس کے مقابلے میں کوئی بھی نیکی جو ہے وہ، یا شرک کرتا ہے مثال کے طور پہ، تو اس کے مقابلے میں کوئی نیکی کسی کام کی نہیں رہے گی۔ دوسری یہ بات کہ بدی کی سزا اتنی ہی دی جائے گی جتنی بدی ہے، مگر نیکیوں کی جزا اصل فعل سے زیادہ دی جائے گی۔ بلکہ کہیں تصریح کہ ہر نیکی کا اجر اس سے 10 گنا ہے، اور کہیں یہ بھی فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ جتنا چاہے نیکی کا اجر بڑھا دے 700 گنا تک۔ اگین ہم نے اس کو بارہا دیکھا کہ ایک انسان کی نیت کیا تھی، کن حالات میں اس نے وہ نیکی کی، اس کے ہاں اس کے اخلاص کتنا تھا، اس میں اس نے کتنا احسان شامل کیا اپنی نیکی میں۔ یہ تمام چیزیں مل کے نیکی کا اجر اللہ کے ہاں بڑھا دیں گے۔ تیسری چیز یہ کہ مومن اگر بڑے گناہوں سے پرہیز کریں گے تو ان کے چھوٹے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ سورہ نساء میں اور سورہ شورا، سورہ نجم میں یہ بات اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے کہ اگر انسان بڑے گناہوں سے بچا رہے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے چھوٹے گناہ معاف کر دیں گے۔ چوتھی یہ چیز کہ مومن صالح سے ہلکا حساب لیا جائے گا، اس کی برائیوں سے درگزر کیا جائے گا، اور اس کے بہترین اعمال کے لحاظ سے اس کو اجر دیا جائے گا۔ یہ بھی سورہ عنکبوت میں، زمر میں، احقاف میں، انشقاق میں یہ بات اللہ تعالیٰ نے بیان کی۔ تو یہ پوری چیز کو، یعنی اس آیت میں جو بیان کیا گیا کہ اس کو نیکیاں بھی دکھا دی جائیں گی، اور یہ تو سب کے ساتھ ہوگا، ذرا برابر نیکی بھی، ذرا برابر بدی بھی، لیکن یہ جو قرآن کے اصول ہیں ان کے تحت معاملہ ہوگا۔ اس میں کوئی ساتھی کچھ ایڈ کرنا چاہے؟ معاذ بھی اگر آپ کچھ ایڈ کرنا ہے، ساتھ بھی آپ پلیز۔ جی یہ چیزیں ایسی واقعی مطلب نیکیوں اور برائیوں کا حساب کتاب، یعنی جہنم میں کمی نہیں ہوگی جہنم میں جانے والوں کی،
یعنی جہنم बिल्कुल। کیا ہے کہ حل میں مزید، وہ تو اور تیار ہے کہ اور بھی لوگ اس میں آ جائیں، اور اس میں یقیناً بہت لوگ جا رہے ہوں گے۔ हम्म। سوچنا چاہیے ہم لوگوں کو کہ یعنی یہ اس پر یہ حال ہے کہ اللہ ایک برائی کا ایک سزا دے گا، اور ایک نیکی کی 10 یا 15 یا 100 یا 70 دفعہ۔ साथ اس کے باوجود یہ حال ہوگا کہ جہنم میں لوگوں کی کمی نہیں ہوگی، بلکہ اور زیادہ جا رہے ہوں گے اس کے اندر۔ हम्म। تو ہم کو اللہ کی رحمت سے کتنا زیادہ یعنی ہم شکر گزار ہوں اس کے کہ बिल्कुल। یعنی آ، اگر سپوز ایک کے بدلے ایک ہی نیکی مل رہی ہوتی، ایک ہی اجر مل رہا ہوتا، تو एग्जैक्टली। پتہ نہیں ہم لوگ کہاں ہوں گے۔ बिल्कुल बिल्कुल। तो ये अल्लाह की बड़ी रहमत है। साथ भी आपकी आवाज़ शायद रुक गई। کہ وہ پتہ نہیں ہم لوگ کہاں ہوں گے، اور پھر ہمیں سوچنا چاہیے बिल्कुल। अल्लाह ताला हम सबको माफ़ करे। अल्लाह ताला हम सब पे अपनी रहमत रखे। साथ भी आपकी आवाज़ शायद अभी नहीं आ रही है। साथ भाई की शायद आवाज़ अभी नहीं है। तो ये बात बिल्कुल ठीक है साथ भाई की, कि जो साथ भाई ने कहा कि हमें यानी ये सोचा जाए कि अगर एक गुनाह की अल्लाह ताला एक ही सजा या एक ही उसको काउंट करेगा, और उसके मुकाबले में नेकियों को ज्यादा शुमार करेगा, तो फिर इंसान को किस तरह मुतनब्बे होना चाहिए। उसके बावजूद कितने लोग जहन्नम में फेंक दिए जाएंगे। और उसके साथ ये भी कि अल्लाह की कितनी रहमत है। जब हम ये साथ भी आप शायद वापस आ गए, आपकी आवाज दरम्यान में कट गई थी साथ भी। ہاں آج ہمارا ذرا انٹرنیٹ، جی ہمارا انٹرنیٹ ذرا خراب چل رہا ہے، تو یہ अच्छा ہاٹ اسپاٹ پہ لگا ہے بتا۔ بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہم لوگ نہیں، ہم کو سوچنا چاہیے کہ ہم لوگ نہیں اتنے کرنے کے باوجود بھی وہاں پہ نیکی کو تلاش ہوں گے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم لوگ کتنی زیادہ برائیاں کر رہے ہوں گے، جو बिल्कुल کہ اس 10 گنا یا 70 گنا کا مقابلہ کر رہی ہیں۔ बिल्कुल। تو ہم کو اپنے آپ کو برائی سے بچانا چاہیے بہت زیادہ۔ बहुत ज्यादा बिल्कुल बिल्कुल। बहुत मुतनब्बे रह के बचाना चाहिए। बिल्कुल, थैंक यू साद भाई, थैंक यू। इसमें कुछ अहादीस भी मैंने यहाँ पे रकम लिखी हैं कि हजरत अनस की रिवायत है कि एक मर्तबा हजरत अबू बकर सिद्दीक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खाना खा रहे थे। इतने में आयत नाजिल हुई। हजरत अबू बकर ने खाने से हाथ खींच लिया और अर्ज किया कि या रसूलल्लाह, क्या मैं इस जर्रा बराबर बुराई का नतीजा देखूंगा जो मुझसे सरजद हुई। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ अबू बकर, दुनिया में जो मामला भी तुम्हें पेश आता ऐसा पेश आता है जो तुम्हें नागवार हो, वो उन जर्रा बराबर बुराइयों का बदला है जो तुमसे सादर हो। और जो जर्रा बराबर नेकियां भी तुम्हारी हैं, इन्हें अल्लाह आखिरत में तुम्हारे लिए महफूज रख रहा है। यानी ये एक ऐसे शख्स के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान कर रहे हैं जो कि नेकी में हम सब जानते हैं कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक का क्या मुकाम है। तो एक नेक साले शख्स के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको वाजे कर दिया कि उसकी जो बुराइयां भी हैं उनको अल्लाह ताला इस दुनिया की तकालीफ से और मुख्तलिफ बहानों से अल्लाह ताला उनको ख़त्म कर देगा। नेकियां अलबत्ता महफूज रहेंगी। इसलिए जब कहते हैं ना कि हम असल में अल्लाह की रहमत से ही जाएंगे जन्नत में, तो ये तमाम चीज़ें उसमें आती हैं। असलन तो वो अमाल हैं जो कि अल्लाह की रहमत का मुस्तहिक बनाएंगे। यानी अमाल बुनियादी हैसियत रखते हैं। अब उन अमाल को कैसे अल्लाह ताला अपनी रहमत से उन अमाल की वजह से हमें जन्नत का हकदार बना देगा, ये उसकी रहमत होगी। और ये उसकी रहमत है कि वो एक अमल, नेकी के अमल को भी इतना गुना बढ़ा देगा और माफ करने के बहाने ढूंढेगा। या ये कहता है कि बड़े गुनाहों से बचे रहो तो मैं छोटे गुनाह माफ कर। ये तमाम की तमाम रहमतें अल्लाह की। अगर ये सब ना हो तो शायद कोई भी जन्नत में ना जा सके। लेकिन बुनियादी तौर पे जिस चीज़ को ये हैसियत हासिल है जिसकी वजह से इंसान अल्लाह की रहमत का मुस्तहिक ठहरेगा, वो उसके अमाल हैं। यानी एक पासिंग क्राइटेरिया लेके जाए और आगे फिर। तो हज़रत अबू अयूब अंसारी से भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत के बारे में इरशाद फरमाया था कि तुम में से जो शख्स नेकी करेगा उसकी जजा आखिरत में है, और जो किसी किस्म की बुराई करेगा वो इसी दुनिया में उसकी सजा मसाइब और अमराज की शक्ल में भुगत लेगा। मसरूक हज़रत आयशा से रिवायत करते हैं कि उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अब्दुल्ला बिन जुदान जालियत के ज़माने में सला रहमी करता था,
مسکین کو کھانا کھلاتا تھا، مہمان نواز تھا، اسیروں کو رہائی دلواتا تھا، کیا آخرت میں یہ اس کے لیے نافع ہوگا؟ حضور نے فرمایا نہیں، اس نے مرتے دم وقت تک کبھی یہ نہیں کہا کہ رب اغفر لی حتیتی یوم الدین، میرے پروردگار روز جزا میں میری خطا معاف کیجیے. نہیں، اس کو آخرت پہ کوئی یقین نہیں تھا، آخرت کو اس نے کوئی درخور اتنا چیز نہیں سمجھا. تو اب اللہ تعالیٰ نے اس کے تمام ان اعمال کا اس دنیا میں ہی اس کو اجر دے دیا. البتہ حاتم طائی سے متعلق جب سوال کیا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو یہ ممکن ہے اس میں کہ جو غیر مسلم ہے، غیر مسلم تو نہیں کہنا چاہیے، کافر جو ہوں گے، ان کی عذاب میں تھوڑا اللہ تعالیٰ ہلکا کر دیں گے. جیسے حاتم طائی کے متعلق کیا ہے کہ اس کی سخاوت کی وجہ سے اس کو ہلکا عذاب دیا جائے گا. تو یہ چیز ممکن ہے، لیکن یہ کہ جو ہے وہ مجموعی طور پہ جو اعمال ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں رہے گی. اگر ایمان یا توحید پہ قائم انسان نہیں ہے تو یہ تمام چیزوں کی حیثیت نہیں رہے گی. تو یہاں پہ آج کی ہماری سورہ ختم ہوتی ہے. اب ہم اس پہ اوپنلی ڈسکس کر لیتے ہیں، کوئی پہلو رہ گیا ہو تو آپ ساتھی پلیز اس میں ایڈ کریں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بما فیہ من سوری. ہاں دیکھیں عامر، میں ایک بات چھوٹی سی بات ایڈ کرنا چاہ رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ تو اتنا غفور الرحیم ہے کہ اللہ نے یہ کہا ہے کہ تم نے اگر نیکی کی نیت کی خالی اور بالکل ایکٹ نہیں کیا بالکل تو بھی اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے گا. اور جی بدی جب تک آپ چاہے اس کو سوچ لیں، لیکن آپ جب تک کریں گے نہیں، مطلب اللہ تعالیٰ اس کو کاؤنٹ نہیں کرتا. دیکھیے اگر ہم اس کو ہی سوچ لیں تو یہ کتنی بڑی بات ہے، کتنی بڑی بات ہے واقعی. کتنی بڑی بات ہے اللہ تعالیٰ کہ آپ نے کی نہیں، سوچا اور اللہ نے اجر دے دیا. اجر واٹ دے. ایور اس کے بعد کیا ہے، اور بالکل بدی کے لیے آپ سوچیں تو بالکل بس الحمدللہ، اٹس ویری گڈ. بالکل، یہ اللہ کا بڑا کرم ہے واقعی میں، بڑی بہت کرم ہے یہ اللہ تعالیٰ کا. یعنی کہ ایک طرح سے کہا جا سکتا ہے کہ ماڈرن لینگویج میں ہم یوز کریں بچوں کے لیے بھی، کہ جب ہاں پازیٹیو تھنکنگ ہے یا انسان پازیٹیولی جب سوچتا ہے چیزوں سے متعلق یا نیکی کا دل میں خیال رکھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی ہاں اتنا اللہ تعالیٰ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ اتنا رحیم ہے. آپ دیکھیں نا، وہ رحیم اپنے ہے. بندوں سے اتنا پیار کرتا ہے کہ آپ نے جس سوچا اللہ نے آپ کو اجر دے دیا. ہاں، اور اللہ اتنا کتنا قدردان ہے، یعنی وہ کتنا نیکیوں سے قدردان، متعلق کتنا قدر کرتا ہے کہ وہ سوچنے پہ بھی اس کو اللہ اجر دے تعالیٰ دیتا اجر ہے. دے دیتا ہے. بڑی بات. چلے، تھینک یو تھینک یو آنٹی. جزاک اللہ عامر. کوئی اور ساتھی بھی ایڈ کرنا چاہیں پلیز، کوئی چیز مس ہوگی ہو. نظابت بھی آج پہلی دفعہ آیا تو ہم لوگ اسی طرح ہی کرتے ہیں، نظابت اگر ہیں کہ درمیان میں بھی روک کے کوئی چیز ایڈ کرنی ہے. میرا کام صرف چیزوں کو سامنے رکھنا ہے، ہم لوگ آپس میں ڈسکس کرتے رہتے ہیں، کوئی چیز مس ہوگی ہو تو وہ بھی ایڈ کرتے رہتے ہیں. تو اس پہلو سے بھی ایک بڑی اہم سورہ ہے کہ اس سے ہمیں جو یاد دہانی حاصل ہوتی ہے کہ کیسے انسان کو نیکیوں سے متعلق اپنی بدیوں سے متعلق متنبع رہنا چاہیے، آخرت کے لحاظ سے کہ کیسے وہاں پہ زمین ہلا دی جائے گی، اور کیسے انسان کے تمام اعمال کو اللہ تعالیٰ ایویڈنس کے ساتھ اس کے سامنے رکھے گا. تو یہ چیز جیسے معاذ بھائی نے کہا نا کہ یہ اس کا روم ہی نہیں چھوڑتی کہ انسان تکبر میں مبتلا ہو یا کسی زوم میں مبتلا ہو کہ کچھ کسی طریقے میں بچ جاؤں گا. یعنی وہ جو بھی کر رہا ہے، جیسے بھی کر رہا ہے، سب کچھ ریکارڈ ہو رہا ہے اور سب کچھ اس کے سامنے آ جائے گا. اگر کوئی ساتھی کچھ ایڈ نہیں کرنا چاہتے تو ہم یہاں پہ